अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं ज़ैन के साथ। आज की दिलचस्प स्टोरी के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। तेहरान में अमरीकी और इसराइली हमलों से 10 बच्चे शहीद हो गए हैं। इसराइली शहर हीफा पर ईरान के जवाबी मिसाइल हमले किए गए हैं, जबकि पासदान इनकलाब का बड़ा दावा आबना हुर्मुज़ की सूरत हाल कभी पहले जैसी नहीं होगी, ये कह दिया है। ईरान के सुप्रीम लीडर मुस्तफा खामनाई सामने आ गए हैं। ईरान के वार उनसे बड़ी जंगी हिकमत अमली की तैयारी कर ली गई है। ईरान ने कैसे अचानक अमरीकी लड़ाका हथियारे मार गिराए, ये मैं आपको सब कुछ बताऊंगा अपने आज के इस वीलॉग में। जिसने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे इल्तिमास है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन भी दबा लें। पहली स्टोरी की बात करूंगा कि तेहरान में अमरीकी और इसराइली हमलों से 10 बच्चे शहीद हो गए हैं, जबकि इसराइली शहर हीफा पर ईरानी जवाबी मिसाइल हमले किए गए हैं। जबकि पासदाने इनकलाब ने दावा करते हुए कहा है कि आबना हुर्मुज़ की सूरत हाल कभी पहले जैसी नहीं होगी। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर जारी किए गए बयान में IRGC नेवी कमांड ने कहा है कि इस अहम बहरी राहदारी पर गैर मुल्की बालादस्ती का दौर खत्म हो चुका है। बयान में मौक़िफ़ इख्तियार किया गया है कि हालिया इलाकाई पेशरफ्त ने ताकत के तवाज़ुन को बदल दिया है और बैरूनी कुव्वतों के खास तौर पर अमेरिका की ईरान के करीबी समुद्री इलाकों पर असर अंदाजी महदूद हो गई है। जनाब मोहतरम व्यूअर्स, बयान में कहा गया है कि आबना हुर्मुज़ अब अपनी साबका सूरत हाल में वापस नहीं आएगी। बिलखुसूस अमेरिका और सहूनी रियासत के लिए रिपोर्ट्स के मुताबिक ईरान ने अपनी बहरी मौजूदगी में इजाफा किया है, निगरानी निज़ाम को अपग्रेड किया है और फौरी रद्द-ए-अमल की सलाहियत को बेहतर बनाया है ताकि अपनी समंदरी हदूद का दफा और आबना हुर्मुज़ से तवानाई की तसील को यकीनी बनाया जा सके। ईरानी अस्करी क़यादत ने यह भी खबरदार किया है कि अगर अमेरिका या इसके इत्तेहादियों ने इस नई सूरत हाल को चैलेंज करने की कोशिश की तो इन्हें फौरी और फैसला कुन रद्द-ए-अमल का सामना करना पड़ेगा। अच्छा, ये बयान अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के हालिया बयान के बाद सामने आया है, जिनमें उन्होंने आबना हुर्मुज़ में पाबंदियां बरकरार रहने की सूरत में ईरान के खिलाफ सख्त कार्रवाई बशमूल अहम तनसीबात में मुमकिन हमलों की धमकी दी है। अच्छा, इसमें मैं बात करता हूं अपने दूसरे मौजू पर कि ईरान के सुप्रीम लीडर मुस्तफा खामनाई सामने आ गए हैं। वार रूम से बड़ी जंगी हिकमत अमली की तैयारी कर ली गई है। ये खबर आखिर है क्या? व्यूअर्स, आपको बताऊं तो जंग के दौरान ईरान ने पहली बार रहबर आला मुस्तफा खामनाई की वीडियो जारी कर दी है। इस वीडियो में इन्हें एक जदीद फौजी ऑपरेशन रूम में दाखिल होते दिखाया गया है। ताहम सोशल मीडिया पर वायरल होने वाली इस वीडियो के हकायक की जांच से मालूम हुआ है कि यह वीडियो मुस्तरद नहीं बल्कि मसनूई तौर पर तैयार की गई है। वीडियो में क्या दिखाया गया है? सोशल मीडिया पर वायरल क्लिप में मुस्तफा खामनाई को एक हाई टेक कमांड सेंटर में दाखिल होते दिखाया गया है, जो कि आप वीडियो पर भी देख रहे हैं, जहां इसराइल के डेमोना न्यूक्लियर रिएक्टर की बड़ी तस्वीर और इसके कोऑर्डिनेशन भी नुमाया तौर पर नजर आ रहे हैं। फैक्ट चेक के मुताबिक ये वीडियो गैर मुसद्दका है और इसकी कोई सरकारी तस्दीक मौजूद नहीं, जबकि मैंने भी अपने जराये से पता किया और ग्रुप की जानब से किए गए तर्जीह में बताया गया है कि यह वीडियो मसनूई ज़हानत AI के जरिए तैयार या एडिट की गई है और इसकी सदाकत की तस्दीक के लिए कोई काबिल एतमाद जरिया मौजूद नहीं। ये वीडियो सबसे पहले सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स साबका ट्विटर पर GV एक्सप्रेस नामी अकाउंट ने शेयर की। इस ब्रेकिंग न्यूज करार देते हुए दावा किया गया कि ईरान ने पहली बार सुप्रीम कमांडर मुस्तफा खामनाई की फौजी ऑपरेशन रूम में आमद की वीडियो जारी की है। ताहम ईरानी सरकारी मीडिया इदारों जैसे इस्लामी जमहूरिया न्यूज एजेंसी इरना, इस्लामी जमहूरिया ईरान ब्रॉडकास्टिंग, IRIB या तस्नीम न्यूज एजेंसी में इस वीडियो के हवाले से कोई खबर नशर नहीं की गई। इसी तरह बैनुल अक़वामी खबर रसां इदारे बशमूल रॉयटर्स, BBC और CNN ने भी इस नौइयत की किसी वीडियो की तस्दीक नहीं की। ओपन सोर्स इंटेलिजेंस तंजीह के मुताबिक 2026 के अवाइल में अपने वालिद आयतुल्लाह खामनाई की शहादत और इनके जिम्मेदारियां संभालने के बाद मुस्तफा खामनाई की कोई तस्दीक शुदा अवामी मौजूदगी सामने अब तक नहीं आई और इनकी जानब से सिर्फ तहरीरी बयानात जारी किए गए हैं। ये वीडियो एक ऐसे वक्त में सामने आई है जब ईरान, इसराइल और अमेरिका के दरमियान जारी कशीदगी और जंग के बाइस खित्ते में तनाव बढ़ा हुआ है। वीडियो में इसराइल के डेमोना न्यूक्लियर रिएक्टर की तस्वीर और कोऑर्डिनेशन का शामिल होना भी मुमकिन अस्करी
کشیدگی سے متعلق قیاس آرائیوں کو ہوا دیتا ہے۔ مصنوعی مواد کے شواہد فریم با فریم جائزہ ظاہر ہوتا ہے کہ ویڈیو کے کچھ حصے علی خامنئی کی ویڈیو سے جن پر ڈیجیٹل اثرات ڈال کر نیا منظر پیش کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ویڈیو میں دھندلے چہرے، غیر فطری روشنی اور اچانک بصری تبدیلیاں گلیچز بھی موجود ہیں جو عام طور پر اے آئی سے تیار کردہ یا بھاری ایڈیٹنگ والی ویڈیوز میں پائی جاتی ہیں۔ ڈی ڈبلیو اور میموری جیسے فیکٹ چیکنگ ادارے اس سے قبل بھی اس نوعیت کی پراپوگنڈا ویڈیوز کی نشاندہی کر چکے ہیں جن میں مصنوعی ذہانت کا استعمال کر کے ناظرین کو گمراہ کیا جا سکتا ہے۔ میں اگر آپ کو اس کی اصل حقیقت بتاؤں تو یہ وائرل ویڈیو مستند نہیں اور اس کی کسی سرکاری یا معتبر ذریعے سے تصدیق نہیں ہوئی۔ اچھا، آج کی میں اپنی آخری سٹوری پر آتا ہوں۔ ایران نے کیسے اچانک امریکی لڑاکا طیارے مار گرائے؟ میں آپ کو ایک دلچسپ حقیقت بتاتا ہوں کہ ایران پر ہونے والے امریکی اور اسرائیلی حملوں کا سلسلہ گزشتہ ایک ماہ سے جاری ہے۔ ان حملوں کے باوجود ایرانی فوج اب بھی ایک سخت حریف ثابت ہو رہی ہے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق ایران نے گزشتہ روز ایک F-15E اسٹرائک ایگل مار گرایا جس میں سوار ایک اہلکار کو بچا لیا گیا، جبکہ دوسرے کی تلاش جو ہے وہ کہتے ہیں کہ امریکہ کا دعویٰ ہے ڈونلڈ ٹرمپ کا کہ اس کو بھی تلاش کر لیا گیا ہے۔ بہرحال ایرانی سرکاری میڈیا نے یہ بھی دعویٰ کیا ہے کہ ایک 10A وار تھوک طیارہ خلیجی خطے میں ایرانی دفاعی کارروائی کے بعد گرد کر تباہ ہو گیا تھا۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے ایران کو مکمل طور پر تباہ کرنے اور ایران کی میزائل اور ڈرون صلاحیت نمایاں حد تک محدود کرنے کے دعووں کے باوجود یہ واقعات اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ ایران اب بھی جوابی کارروائی کی صلاحیت رکھتا ہے۔ ایرانی پاسداران انقلاب کی جانب سے جاری کردہ ویڈیوز سے ظاہر ہوتا ہے کہ امریکی طیاروں کو زمین سے فضا میں مار کرنے والے میزائل کے ذریعے نشانہ بنایا گیا، جن کی رہنمائی روایتی ریڈار کی بجائے آپٹیکل اور انفراریڈ سینسر سے کی گئی۔ ماہرین کے مطابق جاری کردہ تصاویر ہائی کنٹراسٹ تھرمل امیجز دکھائی دیتے ہیں جو عام طور پر الیکٹرو آپٹیکل انفراریڈ EOIR نظام کا خاصہ ہوتی ہیں۔ چونکہ ایران کے بیشتر ریڈار گائیڈڈ دفاعی نظام امریکی اور اسرائیلی حملوں میں تباہ ہو چکے ہیں، اس لیے اب وہ زیادہ تر ایسے پیسیو سینسز پر انحصار کر رہا ہے جو طیاروں کے انجن سے خارج ہونے والی حرارت کو پکڑتے ہیں۔ انفراریڈ سسٹم بغیر ریڈار کے طیارے کے انجن کی حرارت کو شناخت کر کے ہدف کو لاک کرتا ہے اور پھر میزائل اسی حرارتی نشان کا تعاقب کرتے ہوئے نشانہ بناتا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق ایران کا مقامی تیار کردہ مجید AD-08 میزائل نظام ان حملوں میں استعمال ہو سکتا ہے۔ یہ مختصر فاصلے تک مار کرنے والا دفاعی نظام ہے جو 2021 میں متعارف کرایا گیا تھا اور کم بلندی پر پرواز کرنے والے طیاروں، ہیلی کاپٹروں، کروز میزائلز اور ڈرونز کے خلاف استعمال ہوتا ہے۔ نظام ریڈار کے بغیر صرف انفراریڈ اور الیکٹرو آپٹیکل ٹریکنگ کے ذریعے تقریباً 15 کلومیٹر تک اہداف کو شناخت کر سکتا ہے، جس سے اس کی خفیہ صلاحیت میں اضافہ ہوتا ہے۔ میں آپ کو بتاؤں تو A-10 یا F-15E جیسے جدید طیاروں کو انفراریڈ نظام سے نشانہ انتہائی مشکل بنانا ہوتا ہے۔ یہ طیارے تیز رفتار، غیر معمولی چالاکی اور جدید دفاعی نظام رکھتے ہیں۔ ان میں حرارت کم کرنے والی ٹیکنالوجی، خصوصی کوڈنگز اور فلیئرز جھانسا دینے والے سگنلز شامل ہوتے ہیں جو میزائل کے سینسرز کو گمراہ کرتے ہیں۔ اسی وجہ سے ایسے حملے عموماً قریبی فاصلے اور کم بلندی پر ہی کامیاب ہو سکتے ہیں جب طیارہ عارضی طور پر کمزور ہو۔ ایران نے حالیہ ہفتوں میں متعدد امریکی اور اسرائیلی ڈرونز اور طیارے مار گرانے کے دعوے کیے ہیں جن میں MQ-9 ریپر ڈرونز اور اسرائیلی ڈرونز شامل ہیں۔ آج کے لیے اتنا ہی کچھ تھا، ملتے ہیں اپنے اگلے ویلاگ میں، اجازت دیجیے گا، اللہ نگہبان۔